अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब दोस्तों को हमारे चैनल में खुश आमदीद। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन दबा दें और हमारी हर आने वाली वीडियो को लाइक किया करें। आज मैं आप सब दोस्तों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें जैतून की अफादियत के बारे में इंशाअल्लाह आपको काफ़ी मालूमात मिलेंगी, लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखें। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। जैतून के फ़वाइद। जैतून का तेल बेहतरीन ग़िज़ा और दवा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैतून को 70 बीमारियों का इलाज करार दिया है। जैतून का फल ग़िज़ाइयत से भरपूर है और तबी लिहाज से बहुत अहमियत का हामिल है। जैतून का दरख्त तारीख़ का कदीम तरीन पौधा है। तूफ़ान नूह के इख्तिताम पर पानी उतरने के बाद ज़मीन पर जो सबसे पहली चीज़ नुमायाँ हुई वो जैतून का दरख्त था। कुरान मजीद ने जैतून और उसके तेल का बार बार ज़िक्र करके उसे शोहरत दवाम अता की है। जैतून का दरख्त तकरीबन 3 मीटर ऊंचा होता है। पत्ते चमकदार होते हैं। इस पर बेर की शक्ल का फल लगता है जिसका रंग ऊदा और जामनी और ज़ैका कसीला होता है। बुनियादी तौर पर यह दरख्त एशिया कूचक, फ़लस्तीन, यूनान, पुर्तगाल, स्पेन, तुर्की, इटली, शुमाली अफ्रीका, अमरीका और ऑस्ट्रेलिया के जनूबी इलाकों में पाया जाता है। पाकिस्तान में भी बलूचिस्तान में इसकी काश्त की गई है। अरशादात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान मजीद ने बारहा इस जैतून का तज़किरा किया है। जहाँ पर भी किसी अच्छी फसल का तज़किरा हुआ है जैतून ज़रूर शामिल हुआ। अल्लाह ताला ने जब अपने नूर की मिसाल देकर वाज़े किया तो मिसाल जैतून का तेल उसकी रोशनी और खुशनुमाई पर मुंतज हुई। फिर फरमाया कि ये एक मुबारक दरख्त है। जब अल्लाह ताला ने इस दरख्त को इतनी अहमियत अता फरमाई है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी अहमियत के असबाब पर रोशनी डाली है। हज़रत सैयदुल अंसारी रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैतून के तेल को खाओ और उससे जिस्म की मालिश करो कि ये एक मुबारक दरख्त से है। हज़रत खालिद बिन साद रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मैं हज़रत गालिब बिन अल-जबर रदियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा मदीना पाक आया। रास्ते में हज़रत गालिब बीमार हो गए। उनकी इयादत के लिए हज़रत इब्ने अबी अतीक रदियल्लाहु ताला अन्हु आए और बताया कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलवंजी में शिफा बताई है, इसलिए कलवंजी के चंद दाने कूट कर जैतून के तेल में मिलाकर नाक के दोनों अतराफ टिपकाए जाएं। हमने ऐसा ही किया जिससे हज़रत गालिब बिन अल-जबर रदियल्लाहु ताला अन्हु शिफा याब हो गए। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैतून का तेल खाओ और उसे लगाओ क्योंकि इसमें 70 बीमारियों से शिफा है, जिनमें से एक जैतून का तेल पके हुए फल से निकाला जाता है। कच्चे या गले हुए फल में तेल की मिकदार कम होती है। इसके बीजों में भी तेल होता है लेकिन उसका मियार अच्छा नहीं होता। तेल निकालने से पहले फल को साफ़ करके छिलका उतार लेना ज़रूरी है। फल को बराह रास्त मशीन में डालकर तेल की जो किस्म हासिल होती है उसे सबसे उम्दा तेल करार दिया जाता है और उसे वर्जिन ऑयल कहते हैं। पहली खेप वसूल करने के बाद भोग पर गर्म पानी डालकर दोबारा मशीन में डालकर तेल निकाला जाता है। बाद में पानी को तेल से अलग कर लिया जाता है। दूसरी और तीसरी खेप को टेबल ऑयल कहते हैं। पहली खेप के तेल का रंग सुनहरी और इसमें हल्की सी खुशबू होती है। ये तेल मुद्दतों ख़राब नहीं होता। अगर इसको खुला रहने दिया जाए या इसमें पानी पड़ जाए तो इस सूरत में इसमें फफूंदी पैदा हो जाती है। दूसरी और तीसरी खेप के तेलों का रंग सब्ज़ी माइल और पहली खेप से गाढ़ा होता है। जैतून की ऐसी अक़साम भी हैं जिनसे 0% तेल हासिल होता है। मिजाज गरम दर्जे अव्वल, तर दर्जे अव्वल। मिकदार खुराक 6 माशा ता 2 तोले।
خارجی طور پر محلل، مسکن اور مرطب ہے۔ سردی کے دوران اس کی مالش کی جاتی ہے۔ لاغر اور کمزور بچوں کے لیے اس کی مالش نہایت مفید ہے۔ قبض، بواسیر اور جگر کی پتھری میں پلایا جاتا ہے۔ محلل آرام ہے، پیٹ کے کیڑے مار کر نکال دیتا ہے، بدن کو غذائیت بخشتا ہے، اعصاب کو گرم کرتا ہے، سردی کے اثر کو زائل کرتا ہے۔ پتے کی پتھری کا ایک خاص جز کلسٹرین نامی مادہ ہے۔ روغن زیتون اس مادہ کو حل کر لیتا ہے، اس لیے پتے کی پتھریوں کو خارج کرنے کے لیے مریضوں کو روغن زیتون بکثرت پلایا جاتا ہے۔ زیتون کا پھل اپنے ذائقے کی وجہ سے بطور پھل زیادہ مقبول نہیں، لیکن اس کے باوجود مشرق وسطیٰ، اٹلی، یونان اور ترکی میں بہت سے لوگ اس پھل کا اچار بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات کے مطابق بالوں اور جسم کو مضبوط کر کے بڑھاپے کے اثرات کو کم کرتا ہے۔ کسی بھی چکنائی یا تیل کو پینے سے پیٹ خراب ہوتا ہے، مگر زیتون کا تیل پینے سے پیٹ خراب نہیں ہوتا۔ یہ تیل ہونے کے باوجود پیٹ کی بہت سی بیماریوں کی اصلاح کرتا ہے۔ زیتون کا تیل پینے سے معدہ اور آنتوں کی اکثر امراض دور ہو جاتی ہیں۔ پیچس میں مفید ہے، گردے کی پتھری کو توڑ کر نکال سکتا ہے، پیشاب آور ہے، استسقائی میں مفید ہے۔ زیتون کے تیل میں اگر نمک ملا کر مسوروں پر ملا جائے تو مسورے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ باقاعدگی سے زیتون کا تیل سر پر لگاتے ہیں، نہ تو ان کے بال گرتے ہیں اور نہ ہی جلد سفید ہوتے ہیں۔ اس کی مالش سے داد اور بھوسی زائل ہو جاتے ہیں۔ کان میں پانی پڑ جائے تو زیتون کا تیل ڈالنے سے اسے مرہم میں شامل کرنے سے زخم بہت جلد بھرتے ہیں۔ ناسور کو مندمل کرنے کے لیے کوئی دوائی زیتون سے بہتر نہیں ہے۔ منہ کے زخموں کو جلد مندمل کرتا ہے، گلے کو صاف کرتا ہے، یعنی زہر کے اثرات کو زائل کرنے میں بہت مفید ہے۔ زیتون کا تیل وہ منفرد دوا ہے جو ہر قسم کی زہر کے اثرات کو زائل کرنے کے ساتھ ساتھ آنتوں پر ان کے مضر اثرات کو بھی ختم کرتا ہے۔ اتباعی نے زیتون کے تیل کو مرارہ پتہ کی پتھری میں بھی مفید قرار دیا ہے۔ پتے کی پتھری اور سوزش کے مریضوں کو بنیادی طور پر چکنائی سے پرہیز کرایا جاتا ہے، مگر روغن زیتون ان کے لیے بھی مفید ہے۔ امریکہ اور برطانیہ کی ادویہ کی سرکاری فہرست کے مطابق زیتون کا تیل ایک مؤثر دوا ہے۔ ان کی سفارشات کے مطابق یہ دوا بھی ہے اور غذا بھی۔ گردوں کے امراض میں جہاں نائٹروجن والی غذائیں دینا مناسب نہیں ہوتا، وہاں زیتون بہترین غذا ہے۔ یہ سوزش والی جگہ کو تسکین دیتا ہے، آنتوں کی جلن کو کم کرتا ہے اور پیٹ کو ملائم کرتا ہے۔ جاپان کے بعض طبی جرائد نے آنتوں کے سرطان میں روغن زیتون مفید قرار دیا ہے۔ اس ضمن میں مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں طبی خدمات بجا لانے والے سینکڑوں ڈاکٹروں سے معلومات حاصل کی گئی ہیں۔ ان سب کا متفقہ جواب تھا کہ انہوں نے زیتون کا تیل پینے والے کسی شخص کو کبھی پیٹ کے سرطان میں مبتلا نہیں دیکھا۔ جاپانی ماہرین کا خیال ہے کہ لمبے عرصے تک زیتون پینے سے معدہ اور آنتوں کا سرطان ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔